मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं वडाला संधवा में और एक ऐसी शख्सियत के पास आए हैं जो साबका नाज़िम भी हैं, सियासी, समाजी और फलाही शख्सियत हैं। चौधरी अब्दुल वहीद मेयो साहिब हैं जो साबका नाज़िम रह चुके हैं। तो यहाँ पे हमने आके देखा कि यहाँ पे बड़ा ज़बरदस्त किस्म का पंडाल सजा हुआ है। तो जब पंडाल की सूरत हाल देखी तो मुझे ऐसा लगा कि जैसे यहाँ पे इमरान खान साहब आ रहे हैं और ये पीटीआई के झंडे भी लहरा रहे हैं, पीछे आप देख रहे हैं। तो इन्हीं से पूछते हैं कि ये पंडाल किस मकसद के लिए यहाँ पे सजाया गया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी चौधरी साहब, यहाँ पे हमने आके देखा है यहाँ पे जो पंडाल सजाया गया है, ये सजाने का मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में ये पंडाल इसलिए सजा है कि हमारे यहाँ पे ज़िमनी इलेक्शन हो रहा है और ज़िमनी इलेक्शन में हम पीटीआई रशीद मल्लिक को सपोर्ट कर रहे हैं। आज यहाँ पे अली रशीद मल्लिक साहब का जलसा है जिसमें एजाज चौधरी साहब, अली रशीद मल्लिक साहब और बाकी जो क़यादत है ज़िले की वो भी आ रही है। और यहाँ पे ये पहली दफ़ा हो रहा है कि इस तरह के पीटीआई को सपोर्ट किया जा रहा है और ये इस इलाके की जज्बा, नौजवानों का जज्बा और अफरादों की मल्लिक साहब के साथ मोहब्बत, पीटीआई के साथ मोहब्बत और इमरान खान के साथ प्यार और मोहब्बत का जज्बा है कि ये पंडाल इस तरह सज रहा है। यहाँ तक मुझे याद पड़ता है कि आपने एक आज़ाद इलेक्शन भी लड़ा हुआ है एमपीए का, और आपने पीटीआई को ही क्यों पसंद किया और पीटीआई में आने की वजह क्या है? 2018 में हमने आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ा क्योंकि इससे पहले मोहसिन करामत साहब जो मेरे छोटे भाई हैं वो पीटीआई में अप्लाई किया उन्होंने, तो उनको टिकट नहीं मिली। लेकिन फिर मैंने ही इसको इलेक्शन आज़ाद हैसियत से लड़ा और आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ने के बाद हमने इलेक्शन लड़ा और इसमें हमने 15,000 वोट हासिल किए और ये इलेक्शन हमारा सिर्फ 22 डेज़ का था, 22 दिन का इलेक्शन था जो हमने इलेक्शन लड़ा। ये ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है और आपको ये कैसे आप ये असेस कर पाएंगे कि असद मल्लिक साहब जो हैं वही बेहतर रहेंगे अब, और कौन से ऐसे काम रह गए थे जो असद मल्लिक साहब आके पूरा करेंगे? हाँ, ये आपका बहुत अच्छा सवाल है और इस सवाल का इस हलके से और पाकिस्तान से बहुत गहरा ताल्लुक है। सबसे पहले मैं हलके की बात करूंगा कि पिछले 30 साल से यहाँ पे नून लीग बार इक़्तिदार रही है, लेकिन हलके में कोई भी आवाम के लिए कोई सहूलत के काम नहीं किए गए। सड़कें हैं, ज़मींदार और ताजर अफराद उससे बहुत ही मुतासर होते हैं और इस वजह से कि पिछले 30 साल से इस हलके में कोई काम नहीं हुआ और इसीलिए हम समझते हैं कि अली रशीद मल्लिक साहब और पीटीआई की जमात और इमरान खान की क़यादत में ऐसे चीज़ें हैं जो हम समझते हैं कि बाकी काम जो है हमारे यहाँ पे वो अली रशीद मल्लिक साहब करेंगे और पीटीआई ही ये काम कर सकती है और ये इस पीटीआई का विजन भी है। और मैंने पता किया आपके इलाके से, लोगों से फर्दन भी मिला हूँ, यहाँ पे अमन नहीं था, बड़ी एक बुरी सी फिजा यहाँ पे फैली हुई थी, लड़ाई झगड़े थे और मुझे पता चला कि आपका बहुत अहम किरदार है इस मसले में। आपने अपने इलाके को अमन का गहवारा बनाने में बहुत कोशिश की और किसी हद तक बना दिया। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसा ही है जिस तरह आप कह रहे हैं। हमारे यहाँ पे 2098 से ऐसे माहौल हालात पैदा हुए नून लीग की वजह से और उसकी वजह से इलाका बदअमनी में हो गया और यहाँ तक हो गया कि वडाला संधवा से अफराद माइग्रेट होना शुरू हो गए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने हमारे बुजुर्गों ने इसमें बहुत अहम किरदार अदा किया और आज ये है कि वडाला संधवा अमन का गहवारा समझा जाता है और इसकी वजह ये भी है और इस्लाम हमें इस बात की दावत और तबलीग करता है कि जहाँ पे अमन होगा वहाँ पे इस्लाम भाईचारा कायम होगा और अफराद जो से हैं वो ताजर भी, तालब इल्म भी और दूसरे जो तबका माशरे के हैं वो अपनी इज्जतों को बेहतर समझेंगे। माशाल्लाह, आप बरेश आदमी हैं, आप वैसे भी समाजी और फलाही बहुत सारे काम कर रहे थे, तो आप सियासत में ही क्यों आ गए? सियासत में आके ही खिदमत करने की कोशिश की आपने, ये थोड़ा सा आप समझा दें। मैं यहाँ पे आके मेरा जो माइंड है ना वो क्लियर कर दें कि मैंने सुना था कि सियासत में वही लोग आते हैं जी माशाल्लाह यूँ मूछें होती हैं बड़ी बड़ी
اور گنڈا ٹائپ لوگ ہوتے ہیں، اور آپ تو ماشاءاللہ بریش آدمی ہیں، تو سیاست کو ہی کیوں چنا آپ نے؟ اصل میں سیاست ایک بہت ہی مہذب اور معاشرے کی بنیادی اکائی ہے۔ سیاست جون سی ہے وہ افرادوں کے لیے ہوتی ہے کہ افراد عوام کے لیے سہولیات پیدا کی جائیں، ان کی عزتوں کا خیال کیا جائے اور روزگار مہیا کیا جائے، اور معاشرہ مل کے حکومت کو سپورٹ کرتا ہے تاکہ ایکسکیوز می دوبارہ سوال بتائیں گے؟ میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ نے سیاست کو ہی کیوں چنا کہ میں سیاست میں آ کے زیادہ بہتر خدمت کر سکتا ہوں عوام کی؟ اصل میں سیاست میں نے نہیں چنی ہے، سیاست یہاں پہ ہماری وراثت تھی، اور یہ سیاست آج سے نہیں ہے، یہ 1945-40 سے سیاست شروع ہوتی ہے، جس کی ایک مثال یہ ہے کہ قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کے ساتھ ہمارے 2 MLA انڈیا میں بنے تھے جو قائد اعظم کی پہلی کیبنٹ کا حصہ رہے، جن میں ایک مولوی احمد جان صاحب تھے اور دوسرے حنیف خان کے والد صاحب تھے جو MLA رہے تھے۔ تو یہ سیاست وہیں سے چل رہی ہے۔ ماشاءاللہ تمام برادریاں جو ہیں نا وہ آپ کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، گجر برادری بھی ہیں، جتنی بھی برادریاں اور بھی ہیں، لیکن آپ کی برادری کے بارے میں ماشاءاللہ جو میو برادری ہے بڑی جنگجو ایسی جو برادری ہے ایک، اور بڑی وفادار ہے، اور یہ سب تمام برادریاں مل کر آپ اسجد ملی صاحب کی سپورٹ کر رہے ہیں۔ ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ میو برادری بھی سپورٹ کر رہی ہے، لیکن میں اس کو راجپوت برادری کے حوالے سے اسے نام دیتا ہوں، جس میں اور باقی جو برادریاں ہیں راجپوت وہ بھی شامل ہیں، اور یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے اس حلقے میں کہ راجپوت برادری اور باقی برادریاں مل کے PTI کو سپورٹ کر رہی ہیں، علی اسجد ملی کو سپورٹ کر رہی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ علی اسجد ملی صاحب جیت رہے ہیں انشاءاللہ۔ 2023 میں آپ پارٹی جوائن کر لیتے ہیں، آپ کو PTI ٹکٹ دیتی ہے، تو کیا آپ PP 41 سے پارٹیسپیٹ کریں گے، الیکشن لڑیں گے آپ؟ اب بات یہ ہے پارٹی کی پالیسی کے ساتھ ہی ہم چلیں گے، اور جیسے ہی پارٹی جو فیصلہ کرے گی ہم اس کو مانیں گے۔ ایسے کون سے کام ہیں جو آپ سلیکٹ ہوتے ہی الیکٹ ہوتے ہی وہ آپ کرنا چاہیں گے، جن کی آپ بہت کمی محسوس کرتے ہیں اپنے علاقے میں؟ ہاں چلے، یہ بات تو تب ہوگی جب یہ معاملہ ہوگا، لیکن جو میں ناظمی کے زمانے کی بات میں ضرور کروں گا۔ جب میں ناظم بنا تو اس ناظمی کے زمانے میں ہم نے وڈالہ سندھوا میں صفائی کا نظام شروع کیا، اور صفائی کے لیے یہ تھا کہ ہم نے UC سے ہی افراد جو ان سے تھے وہ صفائی کے لیے رکھے، اور پورے گاؤں میں ہم نے ڈرم بنائے اور وہ رکھے، اور ایک ٹرالی اور ٹریکٹر جو ان سا تھا وہ صفائی کے لیے کام کرتا تھا، اور یہاں تک کہ میرے دوست اور ہم خود بھی ان کے ساتھ مل کے گاؤں میں صفائی کیا کرتے تھے۔ اور آج بھی یہ صورتحال ہے کہ 1 سال سے وڈالہ سندھوا میں 4 آدمی جو ان سے ہیں وہ صفائی کے لیے رکھے ہوئے ہیں۔ ایک آدمی کی تنخواہ 15,000 ہے، وہ اس وقت میں اپنی جیب سے دے رہا ہوں 1 سال سے، اور وڈالے میں وہ گھروں سے کوڑا جمع کرتے ہیں، اور اس کے لیے ایک جو لوڈنگ نیا رکشہ آیا ہوا ہے وہ بھی لیا ہوا ہے، تو وہ اس کو لوڈ کرتے ہیں اور گاؤں سے باہر پھینک دیتے ہیں۔ آپ اپنے اہل علاقہ کے لیے جتنے بھی آپ کے چاہنے والے ہیں لوگ ہیں، آپ ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے، کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ ان کو جو اسجد ملی صاحب جو الیکشن پارٹیسپیٹ کرنے جا رہے ہیں، ضمنی الیکشن لڑنے جا رہے ہیں، آپ پورے اپنے علاقہ کو کیا میسج دیں گے، کیا پیغام دیں گے، ان کو کیا کرنا چاہیے؟ اصل میں پیغام جو سا ہے وہ مقصد کے ساتھ ہے، اور بات یہ ہے مقصد جو سا ہے وہ یہ ہے ہمارا کہ عمران خان صاحب اور PTI اس وقت ملک کی اور امت مسلمہ کی اور پوری دنیا کی ضرورت ہے، اور جو کام عمران خان صاحب نے امت مسلمہ کے لیے کیا، حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے جو پاکستان کے اندر کرپشن کے خلاف جو مہم چلائی ہے، یہ سب ایسی چیزیں ہیں جس کے لیے عمران خان صاحب کو اور عوام کی مدد کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے عمران خان صاحب نے علماء مشائخ سے بھی بات کی ہے، اور ان سے کہا ہے، اور یہ ان کا ویژن ہے کہ ان سے کہا ہے کہ میں اکیلا کچھ نہیں کر سکتا، علماء اور مشائخ اور عوام جب تک کہ ذمہ دار افراد اس کردار میں شامل نہیں ہوں گے، ہم پاکستان کی تقدیر کو نہیں بدل سکیں گے، اور عمران خان صاحب کے ہم ویژن کے ساتھ ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہ اس کام میں
कर रहे हैं और इसको और बेहतर करेंगे। जी बहुत शुक्रिया, आपने अपना बहुत कीमती वक्त दिया, हमारी दुआएं भी आपके साथ हैं, अल्लाह पाक आपको कामयाब करे और जिस मकसद को लेकर आप चले हैं वो मकसद अल्लाह पाक की ज़ात कामयाब करे। कैमरामैन करम लाई के साथ मियां रियाज, रायल न्यूज़, वडाला संधवा।